क्रिश्चियनिटी की खूबसूरती यह है कि उसने एक बड़ी बैलेंस तालीम दी है। उसने बच्चों को सिखाया कि वो माँ और बाप की इज्जत करें, और वालिदैन को कहा कि उन्होंने किस तरह से अपने बच्चों की परवरिश करनी है और किस तरह उन्होंने उनकी गाइडेंस करनी है, उनकी तरबियत करनी है। The Christian parent must teach a discipline and provide an encouragement to his child. यानी जो मसीही वालिदैन हैं, उनकी जिम्मेदारी यह है कि वो अपने बच्चों को डिसिप्लिन करें और उनकी हौसला अफजाई करें, इंकरेजमेंट उनकी करें, ताकि वो मुआशरे में और दुनिया में आगे बढ़ सकें। लेकिन अजीजों, हम आज की दुनिया में ये बात सीखते हैं कि बच्चों को डिसिप्लिन करना जो है ये एक हल्की बात समझी जाती है। पिछले हफ्ते हमारे यहाँ पर एक प्रोग्राम था और यहाँ पर एक बच्चा भाग कर जो है कभी किसी प्यू के साथ और कभी किसी तरफ जा रहा था, और मुझे ये खतरा था कि जहाँ बहुत सी जो वायर है उनके साथ कहीं ट्रिप होकर गिर ना जाए, इसे चोट ना लग जाए। लेकिन ना उसके मां को फिक्र थी ना उसके बाप को फिक्र थी कि क्या होगा। यानी इतने वो केयरलेस होते हैं कि वो उन्हें डिसिप्लिन करना या उन्हें ये सिखाना कि उन बच्चों ने किस तरह से खुदा के घर में बैठना है, किस तरह उन्होंने बिहेव करना है, उसे वो भूल जाते हैं। लेकिन खुदा के कलाम की रोशनी में उनकी जिम्मेदारी ये है कि वो उन्हें तरबियत दें, उन्हें डिसिप्लिन करें। और फिर यह है कि सिंपैथेटिक अंडरस्टैंडिंग इज नीडेड, यानी बच्चों के दरमियान जो है एक और माँ बाप के दरमियान ऐसा होना चाहिए। There are so many homes in our society in which parents and children are almost stranger to each other. The parent has nothing but माँ बाप के पास ये गार्जियन के पास वक्त नहीं होता कि वो अपने बच्चों की देखभाल करें। और इसलिए जो मैं ये आपके सामने पढ़ रहा था कि खानदानों में होता क्या है। टू से टू द चाइल्ड द लैक ऑफ कम्युनिकेशन इज डिस्ट्रॉइंग पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप। बीइंग द सर्वेंट ऑफ द लॉर्ड एंड द प्रीचर एंड टीचर ऑफ द गॉस्पेल, आई स्ट्रांगली अर्ज यू पेरेंट्स, प्लीज गिव अ टाइम टू योर चिल्ड्रन। यानी हमारे मसीही खानदानों में माँ और बाप के पास वक्त नहीं होता, वो एक दूसरे के लिए अजनबी होते हैं, उन्होंने कभी बैठकर वक्त नहीं गुजारा होता है और उनमें लैक ऑफ कम्युनिकेशन, उन्होंने कभी एक दूसरे के साथ बात नहीं की होती है। और अजीजों, हम खुदा के कलाम की रोशनी में ये बात सीखते हैं कि माँ बाप की ये जिम्मेदारी है कि वो अपने बच्चों के लिए अजनबी ना बने, बल्कि उनके साथ वक्त गुजारें, उनके साथ जो है जिंदगी के लम्हे गुजारें और उन्हें नसीहत करें। और फिर उसके साथ ये है एडवाइज एंड गाइड देम इन अ प्रॉपर वे, यानी बेहतरीन तरीके से उनको गाइड करें और पोलाइटली उन्हें जो है वो गाइड करें। और अजीजों, हम ये बात सीखते हैं कि खानदानों में ऐसा होता है, मैंने कहा वो अजनबी होते हैं। जब बच्चों को कोई एडवाइस लेनी है, कोई नसीहत लेनी है, तो बजाय इसके वो अपने माँ बाप के पास आए, वो किसी और के पास जाते हैं, क्योंकि माँ और बाप के साथ उनके जो है वो अजनबी एक दूसरे के लिए होते हैं। वो एक खौफ उनके जहनों में होता है कि हम अपने बाप से या माँ से कुछ कहेंगे तो शायद क्या होगा, उनमें एक फ्रेंडली रिलेशनशिप जो है वो नहीं होता है। और अजीजों, हम यहाँ खुदाम के कलाम में ये बात सीखते हैं, लिखा है कि उन्हें जिद न करो, उन्हें हौसला दो। और फिर हम ये बात सीखते हैं कि चाहिए ये कि वो एक दूसरे के जो है रिलेशन जो है वो फ्रेंडली होना चाहिए और वो उन्हें पोलाइटली जो है वो नसीहत करें। और विलियम बार्टले कहता है कि वो डिक्टेटर ना बने, वो फ्रेंड बने, फ्रेंडशिप होनी चाहिए, डिक्टेटरशिप नहीं होनी चाहिए। और बाज़ दफा हम जो वालिदैन हैं, हम डिक्टेटर का रोल भी अदा करते हैं। लेकिन खुदावंद के कलाम मुकद्दस में यहाँ लिखा है, औलाद वालों, अपने फर्जंदों को तिक ना करो ताकि वो बेदिल ना हो जाए। और इसके साथ ये है, खुदा के कलाम की रोशनी में माँ बाप की जिम्मेदारी ये है कि गिव रिस्पेक्ट एंड लव टू देयर चिल्ड्रन। यानी जिस तरह बाप और माँ ये को करते हैं कि बच्चे उनकी रिस्पेक्ट करें, वो उनके को मोहब्बत करें, प्यार करें, इसी तरह माँ बाप को भी उनकी रिस्पेक्ट करनी होगी और उन्हें प्यार देना होगा।
اور اس کے لیے ہم یہ بات جو ہے وہ سیکھتے ہیں کہ یہ ان کی ذمہ داری میں شامل ہے، اور جب وہ اپنے بچوں کو کنسیڈر کریں تو ایک انسان کی حیثیت سے، ایک پرسن کی حیثیت سے جو ہے اسے کریں، اسے صرف اپنی ملکیت نہ سمجھیں کہ جو میں اسے ڈکٹیٹ کروں گا، جو اسے میں حکم دوں گا، صرف یہی اسے کرنا ہوگا. لیکن ہم اس بات کو سیکھتے ہیں اور اسکالرز یہ کہتے ہیں کہ انسان کو انسان سمجھ کر اس کی کیا کرو، قدر کرو. تو جب ہم اپنے بچوں کے ساتھ جو سلوک کرتے ہیں یا رویہ کرتے ہیں تو پھر یہ دیکھیں کہ یہ بچے جو ہیں یہ انسان ہیں اور ہمیں ان انسانوں جیسا سلوک کرنا ہے. اور عزیزوں، ایک بار پھر میں آپ کو یہ ایڈوائز کرتا ہوں خدا کا خادم ہونے کے ناطے کہ اپنے خاندانوں کے اندر پیرنٹ چائلڈ ریلیشن شپ جو ہے اسے بلڈ اپ کریں، اور یہ آپ ہمیشہ اپنے سامنے رکھیں. پلیز میک یور لائف پارٹنرشپ ناٹ اے ڈکٹیٹرشپ. یعنی آپ بچوں کے جو ہے ایک طرح سے وہ آپ کے لائف پارٹنر جو ہیں وہ ہونے چاہیے، اور آپ ان کے ساتھ محبت کے ساتھ پیش آئیں. اور آخر میں جو بات میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں یہ ہے، the parents should give to their children above all is love. یعنی سب سے جو عظیم چیز ماں باپ کے پاس بچوں کو دینے کے لیے ہے وہ محبت ہے. انہیں محبت کریں. The only personal love can give the sense of belonging, which makes all the difference in the life. یعنی جب وہ ان سے محبت کریں گے، یعنی ماں باپ بچوں سے محبت کریں گے تو انہیں وہ بلانگنگ، یعنی وہ انہیں یہ احساس دیں گے کہ ان کا ان کے ساتھ کوئی رشتہ ہے. اور عزیزوں، ہم خداوند کے کلام میں یہ بات سیکھتے ہیں کہ یہ حکم تھا، اور پھر ہم یہ بات سیکھتے ہیں کہ اگر وہ اس طرح سے انہیں پیار کریں گے، محبت کریں گے تو پھر ان کی زندگی میں ایک عظیم تبدیلی جو ہے وہ پیدا ہوگی. The parent-child relationship must be a relationship of love. If dad is there, nothing else is needed. But if it is not there, literally nothing can replace it. یعنی اگر والدین اور بچوں کے درمیان محبت کا رشتہ ہے تو پھر ان کے پاس سب کچھ ہے، اور اگر محبت کا رشتہ نہیں ہے تو پھر کوئی چیز بھی اسے ریپلیس نہیں کر سکتی ہے. ایک عظیم بات جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپنے بچوں کو پیار کریں. اور ولیم بارکلے اپنی کتاب میں لکھتا ہے، honor is something which has to be earned and deserved. یعنی آنر کے بارے میں جب ہم یہ کہتے ہیں کہ بچے ماں باپ کی عزت کریں، ان کی آنر کریں، تو کہتا ہے honor is something which has to be earned and deserved. یعنی جو آنر ہے، عزت ہے، یہ ارن کی جاتی ہے، یہ حاصل کی جاتی ہے. اور ارن اس وقت وہ حاصل کریں گے جب بچوں کے ساتھ محبت اور پیار کا سلوک جو ہے وہ کریں گے، اور پھر وہ ضرور کریں گے. ہم کہتے ہیں نا کہ یہ شخص اس کام کا حقدار ہے، یہ شخص جو ہے عزت کا حقدار ہے، اس لیے کہ اس کا اپنا رویہ ایسا ہوتا ہے کہ لوگ اس کی کیا کریں، عزت کریں. اسی طرح خاندان میں ماں باپ اگر یہ چاہتے ہیں کہ بچے ان کی عزت کریں تو پھر انہیں ایسا رویہ جو ہے وہ اپنانا ہوگا، اور بچے جو ہیں انہیں ماں باپ کے ساتھ محبت کرنی ہوگی اور ان کی عزت کرنی ہوگی تاکہ خدا کا حکم جو ہے وہ پورا ہو. جیسے میں نے یہ کہا کہ ارسطو یہ کہتا ہے کہ اگر بچے ماں باپ کی عزت کریں گے تو خدا انہیں برکت دے گا. خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ اگر تم ماں اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کرو گے تو تمہاری عمر جو ہے وہ کیا ہوگی، دراز ہوگی. تو عزیزو، ہم خداوند کے کلام مقدس میں آج اس بات کو سیکھتے ہیں کہ یہ کتنا ضروری ہے کہ بچے اپنے ماں باپ کی عزت کریں اور ماں باپ ان کا خیال کریں اور انہیں ایک انسان سمجھ کر اچھی ان کی تربیت کریں. اور جیسا میں نے یہ کہا کہ یہودی ماں باپ کے لیے ضروری تھا کہ وہ خود ان کی ذمہ داری پورا کریں، اور بچے جو ہے انہیں یہ جاننا چاہیے کہ کس طرح ان کے ماں باپ نے ان کی ضرورتوں کو پورا کیا. اور پھر جب ایسا وقت آتا ہے کہ ماں باپ کو ان کی ضرورت ہے تو پھر بچوں کو بھی چاہیے کہ ان کے کھانے، ان کے پینے، ان کے پہننے اور ان کے اندر اور باہر جانے کا لحاظ وہ جو ہے وہ خیال رکھیں، اور انہیں ہر ایک آسائش جو ہے وہ مہیا کریں اور ہر ایک ضرورت جو ہے وہ مہیا کریں. اور بچوں کو یہ یاد کرنا ہوگا کہ ان کے ماں باپ جو ہیں وہ اس وقت میں جب ابھی یا تو وہ ویک ہیں یا پھر وہ بڑھاپے میں ہیں، تو
تو وہ نہ تو تنہا ہوں اور نہ ہی ان کی ضرورتیں جو ہیں وہ ایسا نہ ہو کہ ان کی ضرورتیں پوری نہ ہو. انہیں ضرورت کی حالت میں حاجت مندی میں نہ چھوڑیں بلکہ ان کی ہر